बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे दोस्तों और साथियों, आप सब कैसे हैं? तो हम लेके चल रहे थे कुरान के रूट वर्ड्स को आयत वाइज। सूरत नास चल रही थी, उसकी आयत नंबर 1 चल रही थी, उसके रूट वर्ड चल रहे थे। तो आज का रूट वर्ड है ऐन ज़ाल। तो औज़ु बिरब्बिन नास से उनका वर्ड भी हो गया। और वर्ड लेते हैं आइन बहुत ज़ाल। कुरान मजीद में इस वर्ड वर्ड से जो अल्फाज बने हुए हैं वो टोटल 17 बने हुए हैं, 17 टाइम्स बने हुए हैं। जैसे औज़ु बना हुआ है, अस्ताईज़ बना हुआ है, ओईज़ु आ बना हुआ है। इस तरह के यानी इस वर्ड वर्ड को लेके जो अल्फाज बने हुए हैं वो 17 दफा बने हुए हैं पूरे कुरान शरीफ में। आइए देखते हैं उसके क्या मीनिंग और मुतालिक है। इमाम साहब फरमाते हैं, मतलब इमाम बाक़र अस्फ़हानी रहमतुल्लाह अलैह, कि इसका मतलब होता है कि किसी की पनाह लेना और उसी से चिपटे रहना। पनाह लेना, किसी की पनाह लेना और फिर उसी से चिपटे रहना। उसके लिए वो मुहावरा भी पेश करते हैं कि हाज़ा फलाना बिफलान, के फलान ने उसकी पनाह ली। फिर अल्लाह ताला की पनाह लेने के लिए सूरह बकरा की आयत नंबर 67 पेश कर रहे हैं। औज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि नादान बनूं। औज़ु कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, यानी ये मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है कि जब उनसे बनी इस्राइल में कत्ल हो गया तो उन्होंने उसकी तहकीक के लिए मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि एक गाय से बात करो। तो वो उन्होंने कहा कि आप हमारे साथ मजाक करते हैं। तो उस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम ने यही जवाब दिया था कि औज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, के मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि नादान बनूं। वो जाहिल तरीन कौम में से जाहिल तरीन कौम की तरफ नबी थे और उन्होंने नबी के साथ ऐसे किया। तो औज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि नादान बनूं। फिर सूरह तूफान की आयत नंबर 20 है, वहीं यूज़्तु बिरब्बी व रब्बिकुम अन तर्जुमून, और मैं पनाह लेता हूँ अपने रब की और तुम्हारे रब की, अन तर्जुमून के तुम मुझे संसार कर दो। ये भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है कि जब वो मुज़ाकरात कर रहे थे फ़िरौन से उसके दरबार पे, तो फ़िरौनियों ने फ़िरौन को मशवरा दिया था कि इनको कत्ल कर दे, लेकिन वो किसी वजह से इनके कत्ल के हक में नहीं था। तो मूसा अलैहिस्सलाम के कत्ल करने के हक में नहीं था। तो वैसे उसने बड़े दरबार में धमकी लगा दी और मूसा अलैहिस्सलाम का मौक़िफ़ ये था कि ना बनी इस्राइल से जुल्म और सितम बंद करो और उनको मेरे साथ रवाना कर दो ताकि मैं उनको लेके मुल्क मिस्र से निकल जाऊँ। तो जब उसकी धमकी के जवाब में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई यूज़्तु बिरब्बी व रब्बिकुम अन तर्जुमून, और बेशक मैंने पनाह ले रखी है, और बेशक मैंने पनाह ले रखी है इसकी कि जो कि रब है मेरा भी और तुम्हारा भी, इस बात से कि तुम मुझे संसार कर दो या कत्ल कर दो या कुछ भी। तो फिरौन को फिर उसके कत्ल की दस्तरस हुई। फिर सूरत अल-फलक की आयत नंबर 1 है, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कहो मैं पनाह मांगता हूँ सुबह के रब की। फिर सूरह मरियम की आयत नंबर 18 है, इन्नी औज़ु बिर्रहमान, बेशक मैं पनाह लेती हूँ रहमान की तुझसे। ये मरियम अलैहिस्सलाम का किस्सा है कि जब वो उनकी तबीयत किसी वजह से ख़राब हुई तो वो अलहदा शर्क की तरफ चली गई, शर्क मकान की तरफ चली गई। तो अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन को भेजा एक खूबसूरत इंसान की शक्ल में, खूबसूरत मर्द बना के। तो उस वक्त मरियम अलैहिस्सलाम ने उनको देख के कहा कि मैं तुमसे रहमान की पनाह लेती हूँ अगर तुम मुत्तकी हो, मतलब अगर मुत्तकी नहीं भी हो तब भी अगर जऊला पनाह लेती हूँ। तो ये थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड था।
تو یہاں تک جو آیات پیش کیا اس میں صرف اپنے لیے پناہ مانگی گئی ہے اللہ تعالیٰ سے. اب کسی اور کو پناہ دینے کی مثال وہ قرآن شریف سے دے رہے ہیں کہ کسی اور کو اللہ کی پناہ میں دینا. تو اس کے لیے وہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 36 کو پیش کر رہے ہیں. وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ اور میں پناہ میں دیتی ہوں اس سے تیری. اور اس کا بیک گراؤنڈ تھوڑا سا یہ ہے کہ یہ عمران علیہ السلام کی بیوی جو حضرت مریم علیہ السلام کی ماں ہے، انہوں نے کسی پرندے کو دیکھا کہ وہ اپنے اولاد کو دانا بھر رہا ہے، تو ان کے دل میں بھی حسرت پیدا ہوئی اور انہوں نے دعا کی کہ یا اللہ مجھے بھی اولاد نصیب فرما، اور وہ کہ جو بھی اولاد پیدا ہوگی میں اس کو بیت المقدس کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی. تو جب اولاد پیدا ہوئی تو وہ تو مریم علیہ السلام پیدا ہوئی تو حیران ہو گئی کہ یہ تو لڑکی پیدا ہو گئی، تو اس کو کیسے بیت المقدس کی خدمت کے لیے دیا جائے. اور برحال جب یہ آپ مریم علیہ السلام پیدا ہو گئی تو ان کی ماں نے یہ دعا کی کہ میں اس کو اور اس کی اولاد کو آپ کی پناہ میں دیتی ہوں. تو اسی وجہ سے کہا جاتا ہے بعض مفسرین کے قول کے مطابق کہ شیطان نہ اس کو کچھ اوکا لگا سکے مریم علیہ السلام کو، اور نہ ان کی اولاد کو، یعنی نہ عیسیٰ علیہ السلام کو کچھ اوکا لگا سکے اور نہ ان کی ماں کو. تو باقی یہ دونوں محفوظ رہے شیطان کی کچھ اوکے لگانے سے. تو باقی جو بھی آیات پیش کی اس میں صرف اپنے لیے پناہ مانگی گئی تھی، اور یہاں پہ عمران علیہ السلام کی بیوی نے اپنے اولاد مریم علیہ السلام اور مریم علیہ السلام کی اولاد کے لیے بھی پناہ مانگی اللہ تعالیٰ سے اور ان کو شیطان رجیم سے بچانے کے لیے. وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ اور میں پناہ میں دیتی ہوں اس سے تیری. تو آگے وہ الاوضاع کے معنی بیان فرماتے ہیں ہر وہ چیز جس کے ذریعے سے بچاؤ کیا جائے یا کسی کے پناہ میں جیسے آ لیا جائے یا کسی کو خطرے سے بچانا، اس کا یہ بھی مطلب ہوتا ہے. پھر وہ فرماتے ہیں کہ اسی وجہ سے ہر قیدم یا جاڑ کرنے کو تعویذ کا اوضاع کہا جاتا ہے، کیونکہ اس کے ذریعے سے بچاؤ کیا جاتا ہے اپنا اور کسی اور کو بھی خطرے سے بچایا جا سکتا ہے. تو رقیہ دم اور تعویذ کا اوضاع کیوں کہا جاتا ہے یہ اس کی ایکسپلینیشن ہو گئی. اور آئز ہر وہ مادہ جس نے حال ہی میں بچہ دیا ہو اس سے بھی 7 دن تک آئز کہا جاتا ہے. مطلب 7 دن تک اسے آئز کہا جائے گا، اس کے بعد نہیں کہا جاتا. ہر وہ مادہ جس نے حال ہی میں بچہ دیا ہو اس سے بھی 7 دن تک آئز کہا جاتا ہے. اب ہم خلاصہ پیش کرتے ہیں جی. وہ فرماتے ہیں کسی کی پناہ لینا اور اسی سے چمٹے رہنا، یعنی سب اپنے لیے پناہ لینا اور پھر کسی اور کے لیے بھی پناہ طلب کرنا. اور پھر انہوں نے بتایا کہ رقیہ یعنی تمجار اور تعویذ کو اوضاع کیوں کہا جاتا ہے. اور اوضاع کے معنی کیا بنتے ہیں کہ کسی کو خطرے سے بچانا یا خود کو خطرے سے بچانا. تو دیکھتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نے کون سی بنانی ہے جی. سورۃ الناس کی آیت نمبر 1 ہی ہوگی. قل اعوذ برب الناس، کہو کہ پناہ مانگتا ہوں میں انسانوں کے رب کی. تو نیکسٹ جو روڈ ورڈ آ رہا ہے اس آیت کا اس پہ بنے گی رب، لفظ رب پہ انشاءاللہ العزیز یہ نیکسٹ ویڈیو آئے گی. تو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، کمنٹ بھی کیا کریں اور لازمی شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ آپ کے لیے اور میرے لیے خیر آخرت بنے. بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ آپ کو سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کو مل جائے. اینڈ تھینکس فار واچنگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.